बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, माई सेल्फ डॉक्टर मोहम्मद इमरान मलिक, लेक्चरर उर्दू, PhD उर्दू। बेटे, हम आज आपसे मुखातिब हैं पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के पास्ट पेपर्स की सीरीज़ को लेकर। आज हम पब्लिक सर्विस कमीशन का 2011 का पेपर डिस्कस करेंगे। हम उसमें देखेंगे कि पेपर की जो नोइयत है वो किस तरह की है, पेपर का जो पैटर्न है वो किस तरह का है, और रिपीटेड क्वेश्चन मुसाबकती जो सवालात हैं वो किस तर्ज पे बनाए गए हैं, उनकी नोइयत क्या है, किस एरिया ऑफ लिटरेचर से, शायरी से, किस सिन्फ से, किस अदीब से कितने सवालात जो हैं वो पेपर सेटर ने उठाए हैं, और पब्लिक सर्विस कमीशन की जो हालिया वैकेंसीज हैं इंस्ट्रक्टर उर्दू की, लेक्चरर उर्दू की, उनकी तैयारी के लिए ये पेपर हमें कहाँ तक जो है वो मदद दे सकता है। पेपर का ओवरऑल हम तज्जिया करेंगे ताकि उन सवालात की नोइयत को जान सकें, पेपर की जो नफ्सियात है उसको जान सकें, पेपर सेटर के सवाल बनाने की जो स्ट्रेटजी है हम उस तक अपनी रसाई जो है, उस तक अपनी दस्तरस जो है वो यकीनी बना सकें। के प्रिपरेशन के प्लेटफॉर्म से बेटे हम आपको शेड्यूल टेस्ट सीरीज जो है वो हम एक लॉन्च करने जा रहे हैं। 20 तारीख से हम उस शेड्यूल टेस्ट सीरीज का आगाज करने जा रहे हैं, एक ऐसी कंप्रीहेंसिव सीरीज जिसमें हमने 50 टॉपिक्स जो हैं वो अरेंज किए हैं, लिटरेचर की, अदब की तारीख, अदब की जुजियात, अदब का इर्तिका, असनाफ शायरी, असनाफ नसर, और क्लासिकल दौर, जो मुतवसत दौर है, अहद कदीम है, अहद जदीद है, और तहरीक के हवाले से जितने भी ओवरऑल अदब के गोशे हैं हमने उन सबको मलहूज़ खातिर रखते हुए, कवायद को मलहूज़ खातिर रखते हुए, इल्म बयान, इल्म बदी, इल्म अरूज और अदब की जुमला और जिहाद को मलहूज़ खातिर रखते हुए जिनसे पेपर सेटर सवाल उठा सकता है, हमने 50 टेस्ट की कंप्रीहेंसिव सीरीज जो है वो बेटा अरेंज की है। 3 माह का ये कोर्स होगा जिसके तैयारी के लिए तमाम का तमाम मवाद जो है वो हम आपको फराहम करेंगे। डे बाय डे, वन बाय वन, यानी डेली बेसिस की बुनियाद पर एक टेस्ट आपका कंडक्ट हुआ करेगा टॉपिक वाइज, जिसका ऑलरेडी शेड्यूल आपके साथ शेयर कर दिया जाएगा। 3 माह की इस टेस्ट सीरीज की बेटा 5,000 रुपये फीस है। हमने कोशिश की है कि पंजाब भर के स्टूडेंट्स को एक ऐसी टेस्ट सीरीज ऑफर करें जिसकी नोयत जो है वो पब्लिक सर्विस कमीशन के पेपर के बिल्कुल मुताबिक हो, सवालात की जो नोयत है वो पब्लिक सर्विस कमीशन के स्टैंडर्ड ऑफ क्वेश्चन के मुताबिक हो, ताकि हमारे जो स्टूडेंट्स हैं, हमारा जो लिटरेरी सर्कल है, वो ना सिर्फ पेपर को बेहतरीन तरीके से क्रैक कर सके और इंटरव्यू में अपनी यकीनी कामयाबी के साथ अपनी शमूलियत यकीनी बना सके, बल्कि टेक्निकल बुनियादों पे पेपर को एड्रेस किया जा सके कि किन बुनियादों पर, उन्हीं खतूत पर जाकर हम पेपर की तैयारी करेंगे जिन पे पेपर सेटर ने जाके पेपर को सेट किया होगा। तो हम आज के 2011 के इस पेपर का तज्जियाती मुताला करेंगे जिसमें हम जानने की कोशिश करते हैं कि पेपर सेटर ने सवालात की जो है नोयत नोयत क्या बनाई है। सवालात की तरफ हम चलते हैं। पहला सवाल है बुज़-ए-ख़्फ़श तरकीब। मैं आपको ये बताता चलूं कि 2011-2015 के जो पर्चा जात थे उनमें तराकीब, मुहावरा जात, ज़रबुल इम्साल और रोज़मर्रा जात जो हैं वो कसीर तादाद में पेपर में आते थे। 10, 15, 20 तक ये तादाद जो है वो रही है सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट उर्दू के पेपर में, लेक्चरर उर्दू के पेपर में, या असिस्टेंट प्रोफेसर उर्दू के मेल फीमेल के दोनों पर्चाजात में। लेकिन हालिया पेपर जो हुए हैं साल 2021 में, 2022 में, उनमें इस जो गोशा है अदब का, हमारे मुहावरा जात का या हमारी ज़रबुल इम्साल का, इसमें से सवालात कम हो गए हैं, आते हैं लेकिन कम हो गए हैं। 2-4 सवाल पूछे जाते हैं। पहला सवाल है बुज़-ए-ख़्फ़श, बिना सोचे समझे हाँ में हाँ मिलाने वाला गुरगाश्ती। ये अमूमी तौर पर पूछ ली जाती है। तरकीब बज़ाहिर दोस्ती बबातिन दुश्मनी, ज़ाहिद सालूस, ऐसा शख्स जो अपनी ज़ाहरी वज़ाकता से धोखा दे। 9, 13, 22 बताना, टाल देना, बहाना करना, उसके लिए मुहावरतन कहा जाता है। नालिश करना कानून की इस्तिलाह है, दावा दायर कर देना। वो तरबूत करना, खल्त मल्त कर देना, मिला देना। नखास चढ़ना, रुसवाए आम होना, रुसवाई हो जाना। पानी में आग लगाना, किसी मुतहम्मिल मिजाज शख्स को भड़काना। कच्चा चिट्ठा कहना, हम अमूमन पंजाबी में कहते हैं कच्चा कच्चा चिट्ठा खोल देना,
تو صحیح صحیح حال بیان کرنا، یعنی کسی قسم کی جو اس میں ایڈیشن ہے کمی بیشی نہ کرنا. فاختہ اڑانا، آوارہ گردی کرنا، مزے اڑانا، یہ سوال بھی ریپیٹنگ کوشچن ہے، عمومی طور پر آ جاتا ہے. دامن تر ہونا، گنہگار ہونا، پانی بھرنا، غلامی کرنا. 13واں سوال ہے ہمارا، سبز قدم ہونا، منحوس ہونا، آنکھیں سفید ہونا، بنائی جاتے رہنا، شین کاف درست ہونا، زبان کا تلفظ درست ہونا. فیل بچانا، جھوٹ موٹ کر رونا. محاورے کے لیے لازمی ہے کہ وہ اپنے مجازی معنی دے، اور روزمرہ کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے حقیقی معنی دے. جون پور کا قاضی، بے وقوف یا احمق، بھانمتی کا کنبہ، واہی تباہی کے لوگ. 20 سوالات، یعنی یہاں تک جو ہم نے پیپر دیکھا ہے، یہ اردو تراکیب کلاسیکل عہد کی، غالب کی، میر کی کلاسیکل عہد کی تراکیب اٹھائی گئی ہیں. محاورے آئے ہیں، روزمرہ آیا ہے، محاورے روزمرہ کی تعریف آئی ہے. یعنی یہ ایریا بیٹا گروپ آف ایسا کوشچننگ ہوگا جس میں اب بھی 3 سے 5 سوالات اٹھائے جائیں گے. زیادہ بھی ہو سکتے ہیں، 5 سے 8 بھی ہو سکتے ہیں، لیکن 3 سے 5 سوالات لازمی طور پر اٹھائے جائیں گے. اس لیے اس گروپ کو لازمی طور پر ہم ایڈریس کریں گے. یعنی ایک ٹاپک بنا کے اردو روزمرہ، اردو محاورہ، اردو ضرب المثل، ٹھیک ہے، اس کو ٹاپک وائز جو ہے وہ ڈسکس کریں گے. اور یہ ہم نے اس کمپریہنسو سیریز کا حصہ بھی ہم نے اس کو بنایا ہوا ہے. اور ہماری کوشش ہے کہ اسی طرح گروپ وائز، سبجیکٹ وائز، ٹائٹل وائز ہم ایسے ٹیسٹ سیریز کی طرف جائیں جس میں کسی قسم کی کوئی لٹریچر میں تشنگی نہ رہ جائے، اور ہم سٹوڈنٹ کی کامیابی کو 100% یقینی بنائیں. اس لیے بیٹا ٹائم ضائع نہ کریں. کسی بھی وقت پیپر کی اناؤنسمنٹ ہو سکتی ہے. 20 تاریخ سے ہم اس ٹیسٹ سیریز کا آغاز کرنے جا رہے ہیں. دیے گئے نمبر پر رابطہ کر کے اپنی رجسٹریشن کنفرم کریں اور اس ٹیسٹ سیریز کا حصہ بنے. 20 تاریخ سے ہونے والی اس ٹیسٹ سیریز کا لازمی طور پر حصہ بنے تاکہ آپ بہتر طریقے سے تکنیکی بنیادوں پر پیپر کو کریک کر سکیں. 21واں سوال ہے ہمارا، اصلاح نظم میں ریختی سے مراد، یعنی شعراء کی جانب سے، مرد شعراء کی جانب سے نسائی لب و لہجے میں، عورتوں کے لب و لہجے میں یا انداز و اطوار کے ساتھ کی جانے والی شاعری ریختی کہلاتی تھی. یہ کلاسیکل عہد کی باقاعدہ ایک صنف تھی جو اب ختم ہو گئی ہے، مفقود ہو گئی ہے. ربائی کتنے اشعار پر مشتمل ہوتی ہے؟ 2 اشعار پر. قطع کتنے اشعار پر مشتمل ہوتا ہے؟ اچھا بیٹا یہ بات بھی ذہن نشین کر لیں کہ قطع میں اشعار کی کوئی پابندی نہیں ہوتی، کم از کم 2 ہوتے ہیں اور زیادہ سے زیادہ کی کوئی پابندی نہیں ہے. غزل کی زبان علائم اور رموز کی زبان ہے. ادب کی اصطلاح میں تاریخ گوئی سے مراد حروف کے اعداد سے سال برآمد کرنا تاریخ گوئی کہلاتا ہے. بے نکت شاعری جس میں کوئی نکتہ نہ آئے. بیٹا کوشش یہ ہوتی ہے کہ تمام سوالات کو 100% ہم ارینج کریں، لیکن عمومی طور پر ریپیٹنگ کوشچن آ جاتے ہیں، اور یہ پیپر پبلک سروس کمیشن کے پیپر کے ہی سوالات ہیں، تو اس لیے کوشش ہوتی ہے کہ کوئی سوال، کوئی گوشہ تشنا نہ رہ جائے، کوئی رہ نہ جائے، کوئی ایسی چیز جو ہم نہ ڈسکس کر سکیں. سانٹ کے کتنے مصرے ہوتے ہیں؟ 14 مصرے ہوتے ہیں. پہلا سانٹ کا جو بند ہے وہ 8 مصروں کا ہوتا ہے، دوسرا 6 مصروں کا ہوتا ہے. ہجو ایسی نظم ہے جس میں شاعر جو ہے وہ محبوب کو عموماً اس کی بے وفائی، اس کی جفا اور اس کو جلی کٹی سناتا ہے، اس کے رویے اور اس کے مزاج اور اس کی بے وفائی کی نسبت. غزل در غزل سے مراد یعنی ایک ہی بحر اور ایک ہی ردیف قافیے میں ایک غزل جو ہے وہ مقطع کہہ کے اسی ردیف قافیے اور بحر میں اگلی غزل شروع کر لینا غزل در غزل کہلاتا ہے. پابند نظم کے لیے لازمی ہے قافیہ. مولانا حالی کے خیال میں سب سے کارآمد صنف سخن مثنوی ہے. جاپانی صنف ہائیکو میں مصروں کی تعداد 3 ہوتی ہے. غزل سے قریب تر زبان انشائیہ کی ہے. جوگی خوشی محمد ناظر کی نظم ہے. ہم آگے چلتے ہیں. قدرت کلام کو پرکھنے کی کسوٹی جو ہے وہ ربائی شمار ہوتی ہے، جس میں کسی شاعر کی استادانہ شاعرانہ صلاحیتوں کو پرکھا جاتا ہے. اگر کوئی شاعر کو ربائی لکھ سکتا ہے تو وہ پختہ کار کہلاتا ہے. میر انیس اور مرزا دبیر نے مرثیہ بالعموم لکھا مسدس کی حیث میں. رئیس الاحرار مولانا محمد علی جوہر، شاعر مزدور احسان دانش اور شاعر کشمیر محمد دین فوق. یہ شعراء کے جو القابات ہیں ان میں سے 3 سوال آ گئے ہیں ترتیب کے ساتھ. اقبال کے دوست ملک الشعراء مولانا غلام قادر گرامی فارسی کے شاعر تھے، اور مصور مشرق کہا جاتا ہے عبد الرحمن چغتائی کو.
आगे चलते हैं जी हम। गुलाम अब्बास के अफसाने ओवरकोट के पस मंजर में किस शहर की सड़कों का जिक्र है? माल रोड का, डेविस रोड का जिक्र है, लाहौर की सड़कों का जिक्र है जी। तबका नस्वां का मोहसिन अल्लामा राशिदुल खैरी को कहा जाता है। 42वां हमारा सवाल है जी। उर्दू शायरी में खुदाए सुखन मीर तकी मीर हैं, अवामी शायर नज़ीर अकबर आबादी हैं, और इंडियन शेक्सपियर आगा आशिर कश्मीरी हैं। अमीर तकी मीर ने अपनी ज़िंदगी के आखिरी 31 साल कहाँ बसर किए? लखनऊ में। निकात शुरा के मुसन्निफ मीर हैं। मीर तकी मीर से 3 सवालात आगे हैं, आप ये लाजमी तौर पर गौर करें। और उर्दू अदब में जो शुरा और उदबा के अलकाबात हैं उनमें से भी जो है वो तरतीब के साथ 8 से 10 सवाल अभी तक हमने सवाल नंबर 46 तक डिस्कस कर लिए हैं। सोज़े वतन प्रेमचंद के अफसानों का अव्वलीन मजमूआ है। और 48वां सवाल है बेटे, गुबार खातिर की सिन्फ मकतूब निगारी है। बांगे दरा का दिबाचा सर अब्दुल कादिर ने लिखा था। पंज आहंग किसके खतूत का मजमूआ है? ये गालिब के खतूत का मजमूआ है। फारसी के ये खतूत थे, ये जहन में रखिएगा। उर्दू के अर्दू मोल्ला और औदे हिंदी हैं। जिक्र मीर मीर तकी मीर की खुद नविश्त है। ये मीर से चौथा सवाल आ गया है जी। ख्वाजा हसन निज़ामी की तसनीफ सीफ पारा दिल के मज़ामीन की बुनियादी खासियत तसव्वुफ़ है, हर मजमून में तसव्वुफ़ मौजूद है। अब्दुल हलीम शरर के तारीखी नावल फिरदौस बरी की दास्तान का मौजू फ़िरका बातनिया की तहरीक है। जलंधरी की तसनीफ शाहनामा इस्लाम मसनवी की सिनफ में है, हैत में है। उर्दू तनकीद की अव्वलीन किताब मुकदमा शेर शायरी है। हाली की कुतुब के हवाले से बेटा लाजमी तौर पर सवाल पूछा जाता है। और कुतुब के नाम, कुतुब के सन तालीफ, सन इशात, फ़रंग आसफिया मौलवी सैयद अहमद दहलवी की आप फ़रहंग है। उर्दू का सबसे मुस्तनद फ़रहंग जो है आसफिया है। दक्कन में उर्दू नसीरुद्दीन हाशमी। उर्दू के जो उर्दू की इब्तदा, इर्तिका और तश्कील ज़ुबान के हमारे जो नज़रियात हैं उनमें से भी लाजमी तौर पर सवाल एक पूछा जाता है। 4-6 नज़रियात हैं, अगर आपको अजबर हो तो एक सवाल लाजमी तौर पर उनसे पूछा जाता है। अल्लामा इकबाल के किस शेरी मजमूए में उनका फ़ारसी और उर्दू कलाम शामिल है? अनमुग़ान हिजाज का पहला हिस्सा उर्दू में है, दूसरा फ़ारसी में है। लखनऊ में लिखी गई दास्तान फसाना अजायब है। और हम आगे चलते हैं जी। मिर्ज़ा गालिब की उर्दू मकातीब पर मबनी किताब औद हिंदी, पहले फ़ारसी का सवाल आया था, यहाँ पे एक सवाल उर्दू का रिपीट हो गया है। मशरकी तमद्दुन का आखिरी नमूना गुज़िश्ता लखनऊ, उर्दू में इमरानियात की पहली किताब के मुसन्निफ शरर हैं। बेगमात के आंसू ख्वाजा हसन निज़ामी की किताब है। हसन निज़ामी से भी दूसरा सवाल आ गया ये। उर्दू के एक मकसदी नावल मजालिसुन निसा के मुसन्निफ अल्ताफ सिन्हाली हैं। गालिब की तसनीफ महर निमरोज का मौजू, ये गालिब ने मूलिया ख़ानदान की तारीख मुरतब करने का काम शुरू किया था, लेकिन ये नातमाम रहा 1857 के की शोरश की वजह से। मिट्टी का दिया खुद नविश्त है मिर्ज़ा अदीब की। ये सवाल भी अमूमी तौर पर रिपीटिंग क्वेश्चन है, ये भी पूछ लिया जाता है। शोखी तहरीर सैयद मोहम्मद जाफरी का मजमूआ कलाम है। उर्दू का एक शाहकार मजमून है मुझे मेरे दोस्तों से बचाओ, ये सज्जाद हैदर यल्दरम का है। रोशनाई के मुसन्निफ सैयद सज्जाद ज़हीर हैं। सज्जाद ज़हीर और तरक्की पसंद जो तहरीक है उसमें से भी लाजमी तौर पर सवाल एक पूछा जाता है। अंगारे, सज्जाद ज़हीर, रोशनाई, ऐलान जंग दौरे हाजिर के खिलाफ, इकबाल के मजमूए कलाम ज़र्ब कलीम के इंटाइटल वर्ड्स हैं ये। इकबाल का सबसे पहला शेरी मजमूआ फारसी का इसरार खुदी है, उर्दू का बांगे दरा है। पामाल रास्तों को तर्क करके एक तख्लीकी जज्बे के तहत नई कदरों की तलाश में मुनहमिक होने का अमल रोमानियत कहलाता है। उर्दू क्लासिकी और जदीद शायरी का संगम अल्ताफ सिंह हाली है। अच्छा बेटा, ये भी जहन में रखिए कि हाली के कलाम जो दीवान है उसके दो हिस्से हैं। एक कदीम तर्ज पे है, जो उन्होंने गालिब की शागिर्दी करते हुए कदीम तर्ज की शायरी की है, जिसमें अमूमन जज्बात को मद्देनज़र रखा गया है और शायरी के कदीम रवैयों को मद्देनज़र रखा गया है। जदीद हिस्से में जो उस वक्त की तहरीकात थी और कौमियत है और सियासत है वो हमें नज़र आती है, इसलिए कदीम और जदीद में उसे तकसीम किया गया है। 73वां सवाल है हमारा, आखिरी मुगल फरमानरवा बहादुर शाह जफर के उस्ताद जो मलक शुअराई के रुतबे पर भी फायज रहे, शेख इब्राहिम ज़ौक़। मौलाना अल्ताफ सिंह हाली के ख्याल में सबसे मुकद्दम और ज़रूरी चीज़ जो शायर को मुतशायर से मुमय्यज़ और मुशर्रफ करती है वो तख़य्युल है। जदीद उर्दू नज़्म का आगाज़ अंजुमन पंजाब से हुआ। अंजुमन पंजाब से भी लाजमी तौर पर सवाल पूछा जाता है। मौलाना मोहम्मद सिन आज़ाद और अंजुमन पंजाब। उर्दू अदब में तरक्की पसंद तहरीक के रूह रवां सैयद सज्जाद ज़हीर हैं। सज्जाद ज़हीर के हवाले से पहले भी हम डिस्कस कर चुके हैं।
2 سوال آ چکے ہیں، یہ تیسرا سوال ہے۔ علامہ اقبال کی اردو شاعری کا ماحصل ساکی نامہ کو، اور علامہ اقبال نے اپنی شاعری میں سب سے زیادہ کس صنف کو برتا ہے؟ مثنوی کو۔ اقبال کے حوالے سے اگر ہم 3 سوال پہلے آئے تھے، 2 یہ ملا لیں تو 5 سوالات ہیں۔ بیٹا آپ نے پیپر کو ایڈریس کرتے ہوئے، یہ اصل میں ویڈیو بنانے کا مقصد، پیپر کو انالیسس کرنے کا، تجزیہ کرنے کا مقصد یہ ہے کہ پیپر کو آپ نے جب ایڈریس کرنا ہے تو ان گوشوں کی طرف لازمی دیکھنا ہے کہ کس گوشے سے، ادب کے کس حصے سے وہ کتنے سوالات اٹھا رہا ہے اور سوالات کی نوعیت کیا ہے۔ کوشش کریں ان چیزوں کو ایڈریس کریں تاکہ آپ پیپر کو تکنیکی بنیادوں پہ حل کر سکیں۔ ہم نے 50 ٹیسٹ کی ایک کمپریہنسو جو ٹیسٹ سیریز ارینج کی ہے، اس کو انہی بنیادوں پہ استوار کیا ہے، اور ہم نے اسی سٹینڈرڈ کو ملحوظ خاطر رکھا ہے تاکہ اسٹوڈنٹ کو ہم ایک ایسی ٹیسٹ سیریز جو ہے آفر کر سکیں، ایک ایسی ٹیسٹ سیریز کا انہیں حصہ بنا سکیں جن کو انہی تکنیکی بنیادوں پہ سٹینڈرڈائز بیسس پہ اٹیمپٹ کر کے بچہ جو ہے وہ نہ صرف پیپر کو 100% کریک کرے بلکہ انٹرویو میں اپنی شمولیت 100% یقینی بنائے۔ ٹھیک ہے بیٹا، تو کوشش کریں، وقت ضائع نہ کریں، ہمارے پاس دن کم ہے، 20 تاریخ سے ہم اس ٹیسٹ سیریز کا آغاز کرنے جا رہے ہیں۔ ہم نے نمبر جو ہے وہ اسکرین پہ آپ کو بھیج دیے ہیں، آپ رابطہ کریں اور اپنی رجسٹریشن جو ہے وہ اسے کنفرم کریں تاکہ ہم جلد از جلد جو ہے اسے سٹارٹ کر کے ٹائم کے اندر اندر جو ہے وہ آپ کی تیاری بہترین خطوط پر کروا سکے۔ ہم آگے چلتے ہیں۔ کسی میڈیکل کالج کے طالب علم کو ڈاکٹر کہنا مجاز مرسل ہے۔ قائد اعظم یا مادر ملت قواعد کی روح سے لقب ہیں، اور لفظ پہناوا کو قواعد کی روح سے اس میں حاصل مصدر کہیں گے۔ ہم آگے چلتے ہیں جی۔ پاکستانی، پنجابی، سندھی، بلوچی میں مستعمل یہ کو یا نسبتی ہے، ظاہری بات ہے یہ ناموں کے ساتھ جو استعمال ہوتی ہے۔ حسن یوسف دم عیسیٰ کو کہیں گے، یہ تلمی کے شعر ہیں، اشارہ کیا جا رہا ہے، بڑے مذہبی ہمارے حوالے ہیں۔ حسن یوسف، سیدنا یوسف علیہ السلام کا حسن، اور عیسیٰ علیہ السلام پھونک مارتے تھے پرندوں کو اور وہ زندہ ہو کے اڑ جاتے تھے، دم عیسیٰ تلمی ہاتھ ہیں۔ ٹیپ کا مصرع، ہر بند کے آخر میں بار بار ریپیٹ ہونے والا مصرع، اگر یہ مصرع ہو، مخمس ہو تو اس میں مصرع ہوتا ہے، اور اگر یہ مسدس میں ہو تو اس میں ہر شعر ریپیٹ ہوتا ہے، اسے ٹیپ کا شعر یا ٹیپ کا مصرع کہتے ہیں۔ خواجہ میر درد اور خواجہ حسن نظامی میں مشترک قدر تصوف ہے۔ اہل لاہور کو زندہ دلانے لاہور، سر سید نے کہا تھا۔ اور اقبال کے نزدیک شاہین کی سب سے اہم ترین صنف بلند پروازی ہے۔ اقبال کے مانوی استاد مولانا روم ہیں، اور تصدق حسین خالد، نظر محمد راشد، میرا جی آزاد نظم ان میں مشترک ہے۔ رشید احمد صدیقی نے یہ جملہ کس کے بارے میں کہا تھا؟ اردو میں سب سے کم سرمایہ چھوڑا ہے لیکن کمال اونچا مقام پایا، پطرس کے بارے میں کہا تھا جی۔ ابن انشا، کرنل محمد خان یوسفی میں قدر مشترک، مزاح مشترک ہے جی ان میں۔ جب الفاظ کے حقیقی اور مجازی معنوں میں تشبیہ کا تعلق ہو تو اسے استعارہ کہتے ہیں۔ یہ سوال عموماً رپیٹ ہو رہا ہے، تو جب تشبیہ کا تعلق حقیقی اور مجازی معنی میں ہو تو استعارہ قائم ہوتا ہے، اگر نہ ہو تو مجاز کی طرف ہم جاتے ہیں، مجاز مرسل کی طرف۔ اردو کا ایک شاہکار افسانہ گڈریہ اشفاق احمد کا ہے۔ جان شیکسپیئر پلیٹس ڈاکٹر فیلن میں کیا مشترک قدر ہے؟ یہ انگریزی لغات کے مرتبین ہیں، انگریزی اردو جو لغت تھے ابتدائی ان کو مرتب کیا تھا انہوں نے۔ میری قدر کر ہے زمین سخن، تجھے بات میں آسماں کر دیا، سبک ہو چلی تھی ترازو شعر، مگر ہم نے پلہ گراں کر دیا۔ انیس کے یہ شعر ہیں، 95 نمبر پہ ہے کہ ان کی صنف کیا ہے؟ قطع ان کی صنف ہے ردیف، کر دیا ریپیٹ ہو رہا ہے، کر دیا، اور قافیہ گراں، آسماں، اور 98 نمبر پہ اس کے خالق میر انیس ہیں، یہ ہم نے پہلے ڈسکس کر لیا ہے۔ یادگار حالی صالحہ عابد حسین کی کتاب ہے، اور تریاق مسموم مولانا الطاف حسین حالی کی کتاب ہے۔ بیٹا سوالات کی جو ہماری سیریز تھی وہ یہاں تک تھی، سوالات مکمل ہو گئے ہیں 2011 کے پیپر لیکچرر اردو کے۔ میں آپ کو بتاتا چلوں، پیپر کو انالیسس کرنے کا بیٹا مقصد یہ ہے کہ ہم سوالات کی نوعیت جان سکیں اور ادب کے ان گوشوں کو، ان گروپس کو ہم ایڈریس کر سکیں جن سے جتنے سوالات جو ہیں وہ اٹھائے جاتے ہیں۔ میں نے کوشش کی کہ ہم ویڈیو کو انالیسس کرتے ہوئے، پیپر کو انالیسس کرتے ہوئے
ग्रुप वाइज सवालात की तकसीम की भी करते जाएं कि किस ग्रुप से कितने सवालात उठाए गए हैं। हमने एम के प्रिपरेशन के प्लेटफॉर्म से लेक्चरर उर्दू, इंस्ट्रक्टर उर्दू की तैयारी के लिए जो टेस्ट सीरीज जो हम कंडक्ट कर रहे हैं, और उनको इन्हीं खतूत पर, इन्हीं मेयारात पर हमने जो है वो मुरतब किया है कि अदब का कोई गोशा, कोई जहद जो है वो ऐसी रह ना जाए जिनसे कोई एक आध सवाल भी स्लिप होने का अंदेशा हो। सबसे पहले तो ये बात। दूसरी बात कि सवाल को बनाते हुए, पेपर को एड्रेस करते हुए, या सवाल को शेप देते हुए, बिल्ड करते हुए, हमने बेटा ये कोशिश की है कि उसको बनाने के लिए पब्लिक सर्विस कमीशन का जो स्टैंडर्ड ऑफ क्वेश्चन है उसको मलहूज खातिर रखा जाए। पब्लिक सर्विस कमीशन का जो पेपर का जो स्टैंडर्ड ऑफ पेपर है उसको मलहूज खातिर रखा जाए, ताकि उसकी मुनासबत से हम एक ऐसी टेस्ट सीरीज कंडक्ट करें जो ना सिर्फ पेपर को 100% क्रैक करने में आपकी मुआविन साबित हो, बल्कि इंटरव्यू में आपकी शमूलियत को यकीनी बनाए, ताकि आप लेक्चरर मुंतखब होके हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट को ज्वाइन कर सकें। तो बेटा हमारे पास वक्त कम है। पब्लिक सर्विस कमीशन किसी भी वक्त लेक्चरर उर्दू के पेपर की तारीख अनाउंस कर सकता है। 20 तारीख से हम 50 टेस्ट की इस सीरीज का आगाज करने जा रहे हैं। आप कोशिश करें, दिए गए नंबर पर राब्ता करें, जल्द अज जल्द अपनी रजिस्ट्रेशन कन्फर्म करें। तैयारी के लिए तमाम मवाद हम आपको फ्राहम करेंगे। 50 टेस्ट की सीरीज के 100 मार्क्स के एमसीक्यूज पेपर हम आपको प्रोवाइड करेंगे, आंसर कीज प्रोवाइड करेंगे डेली बेसिस पे टेस्ट की, और कंसेप्चुअल स्टडीज के हवाले से ऑडियो वीडियो लेक्चर्स, जूम पे मीटिंग्स का इनेकाद होगा इंशाल्लाह। तो वक्त ज़ाया ना करें, और कबल अज वक्त जो है वो इन नंबरों पर राब्ता करके आप अपनी रजिस्ट्रेशन कन्फर्म करें, ताकि आप वक्त ज़ाया किए बगैर पब्लिक सर्विस कमीशन की लेक्चरर उर्दू की तैयारी कन्फर्म कर सकें। मैं आपको एक बार फिर याद दहानी करवाऊं, पब्लिक सर्विस कमीशन किसी भी वक्त ये कोई उसमें जो है वो अपकमिंग पाइपलाइंस या किसी भी चीज़ पर जो है वो हम यकीन नहीं कर सकते। तान के पब्लिक सर्विस कमीशन किसी भी वक्त, किसी भी लम्हे जो है वो पेपर के शेड्यूल का ऐलान कर दे। तो हमारे पास वक्त बहुत कम है बेटा, आप अपनी रजिस्ट्रेशन कन्फर्म करें और जल्द अज जल्द एम के प्रिपरेशन की लेक्चरर उर्दू के लिए टेस्ट सीरीज को ज्वाइन करें, ताकि आप एक ऐसी टेस्ट सीरीज का हिस्सा बन सकें जो इंटरव्यू और लेक्चरर के इंतखाब में आपको ना सिर्फ तो मुआवन साबित हो सके, बल्कि आपकी कामयाबी 100% यकीनी कर सके। आपके वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। ढेरों दुआओं के साथ सलामत रहें, खुश रहें। थैंक यू सो मच एंड अल्लाह हाफिज़।